इस वक्त जी हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूटी पार्लर में तैयार होने वाली सिद्रा सरफराज, जिसको उसी के पुप्पो के बेटे ने गले पर छुरियों के वार करके खत्म कर दिया। उनके वालिद सरफराज साहब मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले जी हमें बड़ा अफसोस है जो जुल्म हुआ आपके साथ। ये बताइएगा कि ये जब आपकी बेटी जाती है ब्यूटी पार्लर, उससे पहले के क्या मामला थे? ये लड़का जो है उसकी आपकी बहन का, सगी बहन का बेटा है, ये उसको पसंद करता था, शादी करना चाहता था, कोई आप लोगों ने इनकार किया तो उसने ऐसा मामला किया? और आपकी बेटी की जो शादी है वो उसकी आपकी रजामंदी से, उसकी भी रजामंदी से हो रही थी? नहीं, ऐसी कोई मामला नहीं था। मेरे घर में सब इंतजाम भी करवाते रहे, हर चीज जो सामान लाना देना था वो भी लेके आता रहे। अब ये हमें वही लड़का बदसुर वही जो है? लड़का महसूस नहीं होने दिया भी ये मैं कल को ये जाके सिदरा का गला काटूंगा। अच्छा। मेरी बच्ची खुशी खुशी से हर सामान खुद लेके गई, जहेज का सामान खुद खरीदा, पसंद का लेके दिया। मैंने जैसे कर्जा भी लिया, जो कुछ भी करा। मैं मजदूर आदमी, मैंने बच्ची भी कल को बच्ची मुझे ये न था न दे, मुझे ये नहीं दिया। आपको सब्र दे जी, अल्लाह ताला आपको हिम्मत मेरी दे। ये भी दो बेटे थे, मेरी यही बेटे थे जी। दो बेटियां आपकी? दो बेटियां मेरी, वही बेटे थे, वही बेटी? वही बेटियां थे जी। कि बेटी की जहां पर आपने शादी की थी वहां पर वो राजी थी, खुश थी? वो खुशी से खुशी हर कुछ सामान उसने खुद जहेज का खरीदा, पसंद किया, कपड़े खुद खरीदे, मेहंदी खुद लगवाई यहाँ से। हर चीज में उसकी मर्जी शामिल थी। मैंने पूछ के भैया से मैं नहीं गलती करी जो बच्ची के खिलाफ करता मैं। यानी कि अब उसकी कोई रजामंदी, कोई मामला नहीं था ऐसा? कोई मामला ऐसा गलत नहीं था जो इस जो लड़के आपकी के साथ बहन का होता। बेटा जो है मुदस्सर, ये इसका मतलब है कि फिर एक तरफा मोहब्बत करता था उससे, उसका ये एक तरफा दुश्मनी, पता नहीं इसने क्या चक्कर खेला क्या नहीं, इसके साथ और कौन शामिल है। मैंने लोधरा पहुंच गए, मैं उधर फोन किया, बारात का इस्तकबाल करना है, इसको फोन किया मैंने, भाई फूल लेने आएंगे। अच्छा, इसी कातिल को आपने फोन फोन किया कि इस्तकबाल के लिए फूल लेके आओ? फूल लेके आओ, आजा मेरे साथ, आजा फूल लेके तुझे ले बारात का, तूने इस्तकबाल करना है। उस वक्त तक आपको अंदाजा नहीं था? अंदाजा नहीं था पिछले मुझे। ये सारे मामलात, जितनी रसूमात थी, सब में सब में शामिल रहे, इसका वालिद भी रहे, वालदा भी रहे, इसके भाई भी रहे। हम्म। कि कोई मुझे कोई इससे पहले, आपकी बेटी का रिश्ता होने से पहले, आपकी बहन कोई अपने बेटे का रिश्ता लेके आई? कोई बात नहीं की नहीं, उसने, बात। कोई बात नहीं की। कोई बात नहीं। मुझे कहने लगा, मैं फूलों वाली जगह खड़ा, मैंने फोन किया ना आ जाओ, ये फूल लेने, इस्तकबाल करना। क्या क्या लेना फूल? बरातियों के लिए लेने हैं। मेरी बेटी छोटी ने कहा था अब्बू मेरे लिए गजरे लेने। ये आपकी बेटी ने कहा था? छोटी बच्ची ने कहा था मेरे लिए गजरे लेके वहां पहुंचना। कहने लगा तू यहीं खड़ फूलों के वाले के पास, मैं अभी पहुंचता हूँ। ये मुदस्सर जो कातिल है? कातिल है, मुझे क्या पता ये पीछे से वारदात करेगा मेरी बच्ची के ऊपर। मेरी बच्ची तैयार, सिर्फ चंद लम्हों का फासला रह गया, चंद मिनट की बात रह गई, मेरी बच्ची तैयार हो जाती। बारात भी तैयार, खाना भी तैयार, मेरी बिरादरी के सब तैयार, निकलने के लिए तैयार, पहुंचने के लिए तैयार हो रहे थे सब। सब तैयार सब अपनी तैयारी में लग, किसी को ये नहीं खबर थी मामला हो जाएगा। घर से बेटी तैयार होने की ब्यूटी पार्लर, ब्यूटी पार्लर से वहां पर लेके तैयार हो चुकी थी, तैयार कपड़े हो पहन चुकी थी, दुल्हन के, और मेकअप भी करवा लिया था मैं उसने। कब करा लिया। मैं उधर से गुजरा, मैंने कहा बच्ची को देखता चलो, मैंने कहा और तो मैं शायद मुझे ना जाने दे। मैं वहां से गुजर के आके फूलों वाले के पास चला गया जी। और वहां से आपने इसी को फोन इसी किया? को कॉल करी, मैं कहा आके बारात का इस्तकबाल, आपको फूल लेके दूं मैं, इस्तकबाल करना है आपने बारात का। यानी कि आपको जरा सा भी अंदाजा नहीं जरा था? सा भी अंदाजा नहीं था। अंदाजा होता तो मैं मेरी बच्ची के साथ न रुकता, अब रिश्तेदारों को कह देता मेरी बच्ची की हिफाजत करो, ये पुलिस को कह देता यहाँ आके खड़ो। कोई भी मामला नहीं था, कोई बात तक मैंने तो महसूस आपको नहीं फूलों होनी वाले के थी। पास खड़ा करके खुद ये ब्यूटी पार्लर चला गया? खुद ही हम घर से ही ये चला है जी। मैंने इसको अपने घर से खाना खिला के इनको बाप बेटों को चला निकला हूं मैं यहाँ से जी। अच्छा, इनको खाना भी मैंने खिलाया, मैंने कहा इनको खाना खिलाओ, अच्छा। मैं जल्दी लोधरा बन जाऊं, बारात आने वाली है, मेरी बच्ची पहुंचने वाली है। बच्ची ने अपने मेरे चचा साथ भाई है, वो उसको भी फोन करा, मुझे चाचू मुझे लेने के लिए, अभी 10 मिनट की बात है, मुझे आ जाओ लेने के लिए। इस सिद्रा ने जी अपने मरने से पहले जी 10 हाँ। मिनट पहले फोन किया जी मैं तैयार हो जाऊंगी, 6 बजे मुझे आप लेने आ जाना हाल के लिए, अब मैं तैयार हो अब जाऊंगी। वालिद की इन आंखों में आप देखिए जो आंसू हैं। मैंने कर्जा लिया, जो कुछ लिया, मैंने मजदूरी करी, बच्ची मैंने कहा आज इनकी शादी कर दूं, मैं बैठा, मुझे क्या पता कि मेरी बच्ची चली जाएगी। मैंने कहा ये औरतें क्या करेंगी मेरे बाद, मैं जल्दी से शादी कर दूं, बस मेरी तमन्ना यही थी। बेटी रुखसत होने के लिए घर से 10 मिनट का टाइम रह गया और उस जालिम ने उसको बजाय इसके कि वो रुखसत होकर अपने घर जाती,
اس کو اس کے پھپھو کے بیٹے نے قبرستان پہنچا دیا. مجھے جلد سے جلد انصاف ملنا چاہیے. عاصم منیر صاحب، محسن نقوی صاحب، جو کچھ مریم نواز، جو جلدی بھی کرو، مجھے انصاف دے دو. میری عدالتوں میں کھانے کی ضرورت ہے. مزدور آدمی کدھر دھکے کھاؤں گا میں جی. اچھا، آپ اس کو آپ کی بیٹی کو ختم کرنے کی اطلاع آپ کو کیا کیسے ملی، کب ملی؟ میرے بھائی نے فون کیا کہ تو کدھر ہے. میں نے کہا میں پھولوں والا کے پاس گیا کہ تو پھولوں کے پاس پہ تیری بچی کو مار دیا گیا پارلر کے اندر ہی. میں اسی وقت پہنچا ہوں. اس کا والد مجھ سے پہلے کھڑا، اس قاتل کا. قاتل کا. میرا تھوڑا 5 منٹ کا سفر ہے جی. اس کے والد کا پہنچنے کا 10 منٹ کا سفر ہے جی. تو آپ کیا کہیں گے کہ اس وقت پھر وہ پہلے کیوں پہنچا اور لڑکا اب مجھے کیا معلوم کیوں پہنچا. میری بچی کو مار دیا، گلا کاٹ دیا گیا تھا. میں وہیں نے پہ کرسی پہ تھی اس وقت؟ کرسی پہ بیٹھی کے گلا پیچھے سے پکڑ کے اس کو ایسے کرتے چھری چلائی، اس کو سینے پہ وار کرے اس کے. میری بچی کے ویسی کرسی پہ دلہن بڑی بیٹھی. اللہ تعالیٰ جو ہمت دے، آپ کو صبر دے. یہ والد ہیں جی، یہ والدہ ہیں، دونوں ماں باپ تڑپ رہے ہیں اپنی بیٹی کے لیے. اور ہم یہی چاہیں گے کہ اس پورے خاندان کو انصاف ملنا چاہیے. اور وہ لڑکا اس کو، اس کے والد کو، انہوں نے پہلے، یہ جو سدرا کے والد ہے، دلہن کے والد ہے، انہوں نے کھانا کھلایا ہے. اس لڑکے کو بولا ہے جی کہ تم جاؤ پھول لے کے آؤ، اور وہ بھی کہتا ہے جی میں پھول لے کے آتا ہوں، میں برات کا استقبال کروں گا. یہ استقبال کیا اس نے. اچھا، اس سے پہلے اس کی ایک ویڈیو بڑی لگی ہوئی ہے جی، راجا پور کی خاک میں، دنیا میں نہ مل سکے تو خاک میں مل جائیں گے. وہ پتہ نہیں کب لگائی اس نے، کب نہیں لگائی. میرے پاس تو دوسرا بٹن والا موبائل ہے، ٹچ موبائل ہے، نہیں مجھے پتہ لگتا ہے. نہیں میرے ساتھ ہی ساتھ رہی، جتنے بھی فنکشن ہوئے ساتھ ہی رہی. باپ بیٹا ساتھ ہی رہے، اس کے بھائی بھی ساتھ رہے، ہر کام کراتے رہے. میں پیسے دیتے رہے، جو چیز منگاتے رہے لا کے مجھے دیتے رہے، تیاری کراتے رہے. مجھے معلوم تک نہیں ہونے دیے، بنک تک نہیں لگنے دیے کہ یہ ہم کام کریں گے. اگر لگ جاتی تو میں بیٹی کی حفاظت کرتا. آپ کیا کہیں گے سارے معاملے کے حوالے سے؟ اب جلد سے جلد آپ اس پہ انصاف چاہتے ہیں؟ انصاف چاہتے، اس کو کڑی سے کڑی سزا دو. جیسے میری بیٹی کو مارا اس نے، اسی طرح یہ دفن ہو. اور یہ جو جس کمرے میں ہم موجود ہیں، یہ سدرا کا کمرہ ہے. سدرا کا کمرہ ہے جی. یہ جی آپ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ سدرا کا کمرہ ہے. یہیں اکٹھے رہتے تھے جی. اور اس کمرے میں، اس چھوٹے سے کمرے میں وہ رہتی تھی جی. اور اسی گھر میں وہ پلی بڑھی ہے. وہ اب یہ یہاں پر اب علاقے کے لوگ بھی ہیں، اور اسی گھر میں وہ پلی بڑھی. اور اسی گھر سے وہ رخصت ہونے کے لیے تیار ہو کر بیوٹی پارلر کے لیے گئی تھی کہ یہاں سے وہ رخصت ہو جائے گی. لیکن اس گھر سے جب وہ نکلتی ہے، اس کے بعد بجائے اس کے کہ اس کی بارات آتی ہے اور وہ بارات کے ذریعے رخصت ہوتی. شادی کا جوڑا بھی خود یہاں سے لے کے چلی ہے. وہ میک اپ کا سامان بھی جو چیز ضرورت کی تھی وہ لے کے چلی ہے. وہ یہاں سے سب کچھ لے کے چلی بیگ کے اندر. میں دلہن بنوں گی. بھوک لگے گی، اب پوچھو اس کے اس کے ڈبے تک میں نے لا کے دی. اچھا مجھے بھوک لگ جائے کبھی، ٹیشو پیپر تک میں نے لا کے دیے. بیٹی میں ایک ڈبہ لا کے دیا، تھوڑے سے نکاح میں یہ چاہیے بس. بچی کو کھانا بھی دے کے آئے تھے وہاں پہ بیوٹی پارلر میں کہ اس کو بھوک لگے تو وہ کھا بھی لے. یہاں سے گھر سے لے کے دے کے تھے. میں نے کہا بیٹی وہاں جا کے کچھ نہ ملے تو اس کے ڈبے پی لینا آپ، تھوڑی دیر میں بارات آ جائے گی. لیکن تھوڑی دیر میں بارات آنے سے پہلے ہی آنے سے پہلے میرے ساتھ یہ کچھ کر دیا. جی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرو اور فضل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں انصاف ملنا چاہیے بس. ہر کسی کے شر سے بچائے. ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اس خاندان کو انصاف ملنا چاہیے، اس والد کو، اس والدہ کو، اس معصوم سدرا کو جو دلہن بن رہی تھی اور دلہن کے لباس میں ہی اس کو اس کے پھپھو کے بیٹے نے ختم کر دیا. ہم یہی چاہتے ہیں کہ اس پورے خاندان کو سدرا کو انصاف ملنا چاہیے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سب نے پر شادی کے لیے رخصت کرنا تھا، اس کو آپ قبرستان کے لیے رخصت کر کے آیا ہوں. یہ جگر یہ کلیجہ پھاڑ دیتی ہے یہ بات والد کی کہ بیٹی کو رخصت کرنا تھا شادی کے لیے، لیکن قبرستان میں یہ رخصت کر کے آئے. استقبال کے لیے پھول لینے تھے، میں اس کی قبر پہ ڈال کے آیا ہوں. جو اس کے استقبال کے لیے، بارات کے استقبال کے لیے پھول لیے تھے، وہ اس کی قبر پر ڈال دیے. اللہ تعالیٰ یہ دن کسی دشمن کو بھی نہ دکھائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس خاندان کو انصاف ملے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرو اور فضل فرمائے. اللہ ہمیں ہر طرح اور ہر کسی کے شر سے بچائے. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.